तमाम तारीफ, तमाम हम्द व सना लाके सजावार तस्खाली की कायनात सुकुन, तस्माली की कायनात सुकुन, अरबो दुरूद सलाम बरजात अकदस ताजदारी अरब अजम खातम नबीयीन इमाम मुरसलीन अहमद मुश्तबा मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही व सल्लम। दुनिया का दस्तूर आखो कि इंसान यूता दूर गचे तू टाइम लगा वापस ही नहीं। यह दुनिया का कानून गुना करान करान कि इंसान यूता दूर गचे यूता च मुश्किल वापस आसानी। यह कुनी आदत पेतन, यह जुल्मुक आदत पेतन, यह नशुक आदत पेतन, बेनमाज रोजुक आदत पेतन, सुबह चीर वक्त आदत पेतन, नाफरमानी हो आदत पेतन, यूस क्या आदत गलत आदत पे यूत काल आत्म इंसान गुजारे तूत मुश्किल पर वापस आ सही सुबह के अल्लाह ताला कई पन रहा तब फरमो अकदवा हजरत रसूल कायनात कायनात एक अजीम हकीम अजीम डॉक्टर हजरत रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो इस हद से दुनिया युहिब्बुक अल्लाह जिंदगी में जो कुन कुन सा दुनिया ने दूर रोजा और यदि ते दुनिया में नेरुन के आस्ता इस पर आसान ना किसी को दुनिया त्राव ने खाद को तैयार की यूज़न सारे खाद मुश्किल तो ये चीज़ चो मैं उनको एंडो अमीर हदीस रावी चो अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक की अज़ल रज़ी अल्लाह ताला फरमावक मेन इस वक्त इस मज़ोस तूता ईमान सोहाइबिया ये तुम्हें इज़राइल अलैहि सलाम उस्लाम यवान हो तुम्हें इस तरह सोना चो और सुकाई खाद टाइम वो वही कहीं में चपरा रहा है अंदाज लगा जो एंड ईमान को लगा जो अंदाज कि तुम्हें इस मौत का सोना चो और सुकाई यूद का मैं इस आज में दाह में ये तस्ली करूं दुनिया रहे इंद्रिया चाकी इस हद के दुनिया यो भी बुकर गया थोड़ा थोड़ा जो दुनिया नहीं दूर रोजा हमारी दुनिया नहीं दूर रोजन क्या तो ऐसे है कौन दुनिया में दूर नहीं थी जाए जमाई पर है जो कसान कुरान इस्तिलावत है जो करें सदका तो खैरात है जो करें कोई तस्वीर मान कोई वैश्वस मान नबी सिंह ने दरूद और मज़े जो मस्त का था वो दुनिया नहीं दूर रोज़ अगर तो ये चीज़ करियो हम तंग रोज़ पे सिर्फ दुनिया का ही मान ये दुनिया करियो तो तबाह तो बर्बाद ये दुनिया सोच रहा है मुझे कि हालांकि दुनिया में रोज़ नहीं शो ऐसे ये हमसे तो इस आखरत बनाओ इसके नाव छना जरूरी आप खर्च अच्छा आवास में बोलियो तार ना चुनाव जरूरी मगर यदि ये आप अपनाए मंस फासन और टाइम वो सुनाए खर्च आप जरूरी अगर चुनाव पका और यो मगर ये आप चाव अत्मास गिफ्ट अच्छी दुनिया से बोलियो फेर थोड़े खर्च दुनिया जरूरी मकान जरूरी खेमचन जरूरी पालो पशाब जरूरी बच नौकरी लागू जरूरी बच पढ़ना जरूरी सोने चु जरूरी मगर यदि दुनिया यह मास ऐसा ये फाड़ इच्छन रावण इच युता फाटवान की पाचुन कई मिनट पूरा मारने विज के इंसान चाहे या दुकान से मारने विज के आओ ना मुलाज मतलब से ना बदल कोई कायम से कई मिनट चुनी मां जेब पर की कई मिनट चुन पूरा टेंशन उसके लिए याद है ना जो गलत नहीं मिलता है तेरे क्या गया यह कई मिनट पूरे इमिज याद है कई मिनट पार्लो टॉप फिर कैसे भी कायम ना कर आप लाए कैसे इंसान आज अब ये स्रोत कई मिनट पार्लो याद आ सकता है की तवाई फरमो हजरत रसूल कायनात फरमो इस बार की आई दिन नाक्स बेहद दवा ये लोग ना ऐसे कोई जो तो उन सांस जाद की इसके लिए जो तो पानी जिंदगी परेशान कर रहे हैं ये तो है रोबर्ट रोबर्ट जितनों छोटे ताकत करें शुक्र अल्लाह ताला सुन ती फरमावा इकबाल अलैहि रहमा बिस्तर से उठकर मस्जिद को न जा सका इकबाल
से मस्जिद को न जा सका इकबाल, शोखे कब्र से उठकर जन्नत जाने की इकबाल दुनिया खास रोजानस मगर सुबह नमाज पड़ान कह पंदा मिनट लगान मस्जिद मे घंटे कयामत बसान क्रिकेट मैच पांचन दौन तुचान अकिस दौस तुचान फिल्म आराम सान त्रेन घंटे वुचान यह दिल यह मोबाइल फोन सो अ शैतानी चिप लाग रहमानी चिप लागत तुम्हें असल लगी दिलचस्पी ऐसी सू टावर अ दिलस यमिस वे पे रगबत कर्म क्या परवरदिगार आलमी वन हदायत चिप तो मांग यह अब दिमे यह मंगने सत बनान यह खुदा जोर पुछरवान कह यह तूत कौमती चीज यह मिल ना नूह सदिस नेचवस तहन ना मिलस खानदार यह मिल ना शमून अलैहिस्सलाम सदि खानदार कहन यह मिल ना आदम अलैहिस्सलाम सदिस नेचवस कहन यह मिल ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम सदिस मालिस कहन यह यूतः कौमती गिफ्ट यह मिल ना कुछ पैगम्बर सरकिन तहन अम खे ठे मामून अल्लाह तला परवरदिगार मे हिदायत और अल्लाह ताला कर हिदायत इंशाअल्लाह बहर के सोन मौजूद चलान हजरत रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फरमाने हजरत रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही ठीक अल्लाह ताला की बख्शन और अफज के शख्स मोहम्मद अरबी के शफा इंशाअल्लाह मुकम्मल उम्मीद गसे से क्या जस छ सोना अस छ बाद या नेक यार रब ये चिति जीन गुलाम अशवाया वैसे कि बना गए मगर ईमान की आप तिबर छ अंग वैसे सुने कि जमास कार ना हुआ ईमान की आप तिबर छ अंग वैसे पांच टाइम जाय नमाज पर खड़ा चक्कर आ यस कबर तो आखरत याद चुपावा यस खुदा रसूल याद कर रब सम नबी पे दरो पर्नावा रबा ईस रब दिलस मज मौजूद तब वन बद यह गुलाम ग अशोया जलील मत कर रबा गिरा तो मत खुदकनी दारिफ मत दित रुसवा मत कर रबा अगर रुसवा तो जलील गुनसी दीन छुपाम दपन वे मोहम्मद अरबी तब अल्लाह ताला सुना कि रबा ऐ कर पान बाके खान नबी हुरैरा का कौल रसूलुल्लाह फरमा का यार बाजम हजरत रसूल नाजीर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रावी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला नु फरमो यदखुलु फकराउल मसाकीनुल जन्ना कबला अग्नियाहिम अहमद मुस्तफा मोहम्मद रसूलुल्लाह पाक बोलना हजरत रसूल जरूर क्या बदतरीन गुन क्या मुश्किल अकिस मोहम्मद अरबिया पे दरूद पर्न मुश्किल गे कन्नत मुश्किल तेम गो जन्त मुश्किल
بیکی جائے آر یہ محمد عربی اس کو درود پورنی کی تیمسی اسی مبارک بوزن پاک داب لے کر بھوٹ پٹ نفس اگر وہی دنیا بھوٹ پٹن ایسے ایسا ہوئی بوز خلاف تک سنجیری کر رہا ہو گچے کوئی انسان بیکس قربو چھو لائے اے میں بھوٹ پٹن مقصد جو وار یا خطر کا اللہ تعالیٰ دیر میں جائے تب ایسا یردن تھاوا یاد صلی اللہ بیچ ضروری کیا پانا سائے تو ضروری گیس پاک کیا فرمو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمو قیامت آسی غریب آسن جنتس امیرن بروٹ نصب دو نبی رحمت فرماوان ابو حریرہ سن روایت غریب آسن بروٹ جنتس امیرن ہی مقابل نصب دو تشریف کر پانے حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بنسفی آمی وہو خمس مئات ان کے پانچ صفوی نبی رحمت تو فرمو غریب آسن جنتس امیرن بروٹ اور دو سیدی فرمو کہ ان کے پانچ صفوی رب سیز دو چھنا سوچ ساس وری سوم اللہ تعالیٰ سیز پانو نظام الاوقات چھنا یس رب سن دو چھنا سوچو سونی ساسس وریز برابر اور اگر غریب آسن بروٹ نصب دو پانچ ہاتھ وری فرمو رسول رحمت دو گسن غریب امیران بروٹ جانتس کیا ہے جی گسن حساب ایس کم یوت انسان دولت آئیت دیتی چھنا حساب اسا غریب بس چنکی ہی دیتی چھنا حساب کاموی دوائی فرمو پانچ ہاتھ وری آسن غریب بروٹ امیران اور امیر آسن قیامت کے سخت ترین حالات اسمت حساب دیوان ربا یہ سے دیتو تاک گو اتکن اس معاملہ بتا دے گروں کی بہنے کشتوار سائلس چو آگام آگ مکمل دو دمود شیئت ساتت گر دنی اور ام خرد چو مسجد کمیٹی فیصل کرمود کہ اس وقت ہو آدبار سمن سمراو اصل پیٹھن اور بے چو یہ تھی کہ اگر کان کامل دیئے نو کان پالو دیئے یا سونے کاپر دیئے سید کرو اس جمع تمہر بات نہ ہو بند چین ہو تا سوائس غریب اللہ کے آس سائد اس غریب آسان اللہ تعالیٰ کہے تو ہنجن بچن حفاظ ہے تو ہنجن گارن حفاظ ہے انشاءاللہ تعالیٰ تبیر صاحب بھائی کہ آپ زلائی میں کہہ لیے پاک وقتی ہوئے ہمیس پاک پاک کہ کرو جمع پرودگاری آر میں انتہی ہوتا ہے حفاظ ہے تب اے فرمو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یل بک معراج دوران وسوس جنت اسمردس جہنم اسمردس نظر حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم راوی ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نظر دس جہنم اسمرد محمد عربی اطلاع تو تھناری ورائی تو اہل ہم نساء جہنم از گزار فرمو حضرت رسول کائنات صحابی کو عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب ایک وجہ کیا زائز آسیر مستورات کیا جاس زیاد جہنم از گزار فرمو آپ مستورات آسن دنیا آسمت عبادت کم کران کم دنک عادت آسی زیاد گوبت کرنک عادت آسی زیاد تحمت لگاؤنک عادت آسی زیاد وطلاع تو تھنا ورائی تو اکثر اہل ہن نساء فرمو حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم میں اچھ جنم سمم سورا آزاد اچھ صحیح کیا تو اچھ خاندرن پہ آپ مستورات چھ صحیح سی رات اس بورا ناسا گیوان ماننے بکی بورا بورا مول میں این موجو بام چھو رب سنجھے قسم پران اگر چھوک چھ کرن تدی چھو بام پران اور نزدیک شو مسجد آسان کچی جماعت کا بات پاو رب سنی کسن آگر ان سب چکا رہا سیر سی رات اسی اس مسئلہ دوران چھنا یہ سب آگر جماعت چھنا دیسا یہ دن باسا تھی مرکن گوہ کہا ہوئے تیمی چھوانا بیری گوہ تھوڑ جماعت سے دکھ پاو تمہا میں کہا چھ یاد رکو اس مسئلہ چھ پاو اور گیون چھو تیمی ستوتا یاد سیر سی رات اس چھوٹی مس مکرہ نو نو بات چھو سو ہونا رکو اس مسئلہ پارو سید اس مسئلہ پارو محمد عربی سن امت اس کی چھئی مفتورہ یاد اچھنے مساس رکھیں تا
तवाई फरमो रसूली कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उच मस्तुरात जहन्नम ज्यादा दजान ने उच मस्तुरात जहन्नम ज्यादा दजान तिकादी इम चन नकुसुल इबाद आसान इम चन इबादत करान की वाताला तु फिल जन्नती फराई तु अक्सर अहले हल फकराओ पर फरमो हजरत रसूल कायना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पत्र में जन्नतस को नजर में उष्टा की गरीब जाद जन्नतस मां जन्नतस में मस्तुरात जाद जन्नतस में गरीब जाद क्या है हिसाब की वारिया मुश्किल आसान है ये अल्लाह ताला से हिसाब है मतलब ये अल्लाह ताला बचे मस्तुरात क्या सारे हिशे आसान ना पत्मे खोच बेहतर दौर मस्तुरात आज की मस्तुरात अक्सर पर्द कर नमाज से पढ़ा कुरान शरीफ पढ़ा लक्षण मौसम मस्तुरात हज कर अल्लाह ताला की हिदायत की जितम मगर अंदाज लगे आप जेई पे किसी परेशानी तो हाज हरेली सही रात पढ़ान छो आसान और आज जेई पे छने मिस पगा कलम खसान के सुभान रब्बी आला सुभान रब्बी अजर अजीम छने निहाद पर मुके अंदाज लगा रहे और खुशाइन का के ये खुशूस कार बरस में वाजिया वायन जायन को में कान के मौजराज पे अच्छा कोई इस्तेमा कर रहा दर्शी कुरान दीवान दर्शी हदीस दीवान नाथ पर मोहम्मद अरबी ये कोता खुश आईन कदम छो ये कोता हुजूर कदम छो अल्लाह ताला करी निमन गरम के आबाद अल्लाह ताला थई निमन कोई इंद सलामत इंद माल माल इंद सलामत ये मन चीज इन से जरूरत अगर ये मार सु सुधार छो हजरत रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ निमान घर कुन मस्कुरात नियो गरम मन मर्द करें थोड़ा कम मस्कुरात करें मजबूर ये कम कर बबास मस्जिद में नियर पांच नमाज ये फरमो हजरत रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोवना ही न तको अजमत वाले पैगंबरा ये लेस पंजन खान दर्जन चुका सा आप छकां के ने रोयन खुद वचु ताजुद खात्र चुन स्रोय श्वासा मुदाई गने तुचा अर्शो राग अंदाज लगे खुश कसान अर्शो वाले सागस कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छे पंडित अजवाज मुतहरात तहजुद खात्र तुलान और मान छोड़ा हमने इतना जाहिर कम पस करम छ जाहिर कम तेल पेठाओ न आप हजरत रसूल कायनात पलव छल मोहम्मद अरबियन किचनस कर सफाई रसूल कायनात खेंचल को तैयार मोहम्मद अरबियन सिकित पर चुकवना इच मस्तुरात जिस काम करने की अगर तुम मस्तुरात हलत कर वनुस असर पर ने नमाज पर नजर की परवजगार कयामत किस मैदान समझ में घर को तशरीफ आना रसूल कायनात बच्चा सा कहो सख्ती कर मत कहो इजाजत को रसूल कायनात घर को आई मोहम्मद अरबी इराद को रब बस हजरत आयशा आसनीश तक कमरे से मजो सुनीश की रखे खेन चन खाता आसा पर वो मेरे बच्चे बात हजरत आयशा से इस कमरे से तशरीफ ने वो और हजरत रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक वो जो हजरत आयशा आस नंदर पेमस और कौन मत हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ये नंदर पे अच्छा हो जामस के हमने मत और थे के कर रहे हुशार हजरत रसूल कायनात तो ये टोट मोहम्मद अरबी ये टोट आसुल कार गैसे सही ये चीज कर की ये है तो हजरत रसूल कायनात नबुवत के दस्त मुबारक को पढ़ो हजरत मोहम्मद अरबियन चोल जोल हजरत मोहम्मद अरबियन चोट को तैयार रसूल नाजनीन शिल को तैयार रसूल नाजनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इस पलेट इस मंस थो वक्सियन एक इस पलेट इस मंस थो वक्सियन पानस अलग हजरत आयशा इस अलग अधिकर वार वार हुशार फरमास आयशा वो आज कर मैं चोट तैयार हजरत रसूल कायनात चकी दून वार सास तनखा चकी न तकबुर सहज भाई इनकी चकी न कचान गुमारे खांदा
گھرین چھے بیمار دیوی چھے بچے سوچ نوتوان گمت کیا سہت اپنا پان کام کریت کی کریت کی کور حضرت رسول کائناتن آفتابا زونی دار یم چلو سان سبو شام بس لو سان آفتابا رحمتا للعالمین انداز کرز تنور زور محمد عربیان سوٹ کر محمد عربیان اوٹ بون محمد عربیان پانس تھا وقت سوٹ عائشہ اس تھا وقت سوٹ خموس عائشہ وقت دے آج کو میں کھیم تیار حضرت رسول کائنات مرسلین منصوبائی بڑھ بادشاہ مرسلین مالکن بک کس خطاب رحمتن للعالمین کیا حضرت رسول کائنات کری پیت آبنان کریس پیت پلو چھلان نالانن تائن تیر دیوان حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سیمن چیزن من سکون چھانا آنتا چھنکی سکون خاطر کوئی نہیں پروردگار یار بینن دوا آتا ادا بھی ذکر اللہ یہ تطمئن القلوب ذکر عباد ہے اور عباد تو والا چھ سکون یہ لکھیں خاندار بھی اس خدمت چھ عباد ہے پہ کا عباد چھ کرن پت ختم گسان نکاح چھ سو عباد یندو بولی سا نکاح چھ پران اور یندو دائیو مزیبو دائیو بولی سا آخ چھ مران تین تو چھ عبادت ختم گسان یہ ہم آخی کس کن گچھن فرمو محمد عربی عبادت آخی کس ڈاکٹر ساج گسن چھ عبادت آخی کس کامرہ سمز روزن چھ عبادت آخی کس کام چیز دروت کن انم چھ عبادت آخی کس ساج کلام کرن چھ عبادت آخی کس کن خوجیر سان گچھن چھ عبادت یہ چھ سو عبادت اس لگا تار فرمو حضرت رسول کائنات آج مجھ سکا من مصیبت من لوگ مسلمان قیامت میدان عاشق غلامن آزاد جنول یتیمن مدد کرن وول مسکین نوجوانن مدد کرن وول رسول کائنات عاشق کھڑا حضرت عائش حضرت فاطمہ زہرا عاشق کھڑا یم پت کری گز دور گسن امام حسین شہید شہید کرن خاطر قربان دیت شراب نوشی گز ختم گسن زار گز ختم گسن سارے برائی گز ختم گسنے ام خاطر دیت پنن عیال محمد عربین پنن عیال علی کرم اللہ تعالی وجوان پنن عیال فاطمہ زہران نماسن قیامت اسمز کھڑا کہل دیت دنیا چی برائی دور کرن خاطر خاندان قربانی سکس بودک محمد عربی اس ڈریم الیون گنن والا زار گنن والا نش کرن والا ڈریم الیون اس پہ نشواد ربی ہارن ہارن والا اب خرافت سوری حیال کو قربان حضرت رسول کائناتن زار چو زار شکل چس الگ الگ قرآنی گوتم نئی شراب نبی رحمت و فرمو زار گنن و روزن آباد زنی یہ زین لحچ کال زنک کی زین یہ ہے مکان یہ ہے دکان یہ ہے سوری کہہ جی یک متعلق گارنٹی دیز رسول کائنات ہے سنا تحت من زینی تکنے میں نے بایا کیا ہو دہدہ لحچاراں میں چل گوڑی وہاں سمجھی اس کا تاؤ نسلی دار ربی دنش نیس من دیوان اللہ تعالیٰ سے بیت من یہ دالش کے تین چیز پوئی من دیوان پون اس پر چنا میں من دیوان ان کیا پتا چیز کو دیکھ سے اور کس چیز کو کیا کرتے ہو آپ لوگ تو چکا
तिमर मंगा रोजगार यमो जलील कर सोन मीशत बिगड़ सोन रोजगार बिगड़ो अंदर अंदर यार आपको कहां पता चलेगा क्या हो रहा है। मीर क्या सादा है बीमार हुए जिसके सबब मीर क्या सादा है बीमार हुए जिसके सबब उसी अतार से अपने खुशी पे फैलाए साए हमने अच्छा वो कायनात आफ्ताब हजरत रसूल कायनात साए कायनात आफ्ताब जो मेजी हिंद सांगे पका पाच पर तुम को सा लायक छे जेमिस मोहम्मद अरबी अस लायक छे रोजगार इच लायक रिज़्क इच लायक सुकून इच लायक एहतराम इच लायक मसरत इच लायक आबादी इच लायक दुनिया ते आखरत आबाद कसम इच लायक तब आफ्ताब सी पर थोम मेजी पकान मोल मोल की परेशान बिन मोल की परेशान गांव वाल की परेशान कहता ड्रीम एलेवन गिंदा रात सुबह चोर लच पांच लच लच रोपी जेनान जेनान चेनस मोलिस दाश हिचनकू लच रोपी जेनान जाना चेनस बड़ी बोलिस कमर फुटमुट और पत् जायदाद पे असर जमीन पे असर मे वन तो अल्लाह ताला सिंह पास पारा कस तालीम छोड़ तालीम दुनिया हलकत बगैर तालीमी दीनिया तवे फरमाया मोहम्मद अरबियन दुनियावी तालीम करो हला अगर ना सत रसूल कायनात सुनमुत सिलबस आ पोर लारन सिलबस चे पोत वेलन सिलबस चे पोत बरतान्य सिलबस चे पोत अमरीको सिलबस चे ना पोत खुदाय रसूल सिलबस रिजल्ट की हाजिर चे गई मोल खुश टाई गाड़नस चे गई मोल खुश चुस्त पतलून लागनस मोल तो रिजल्ट वा क्या दलील तम थोड़े चाहे कुरान पर्न ख्याल तम थोड़े चाहे हदीस पर्न ख्याल तम थोड़ो लचार चाहे तरबियत ख्याल रिजल्ट तमिस दुनिया मे ब्रो क्या जरूरत गुपन सोचान यड सबी रामो फरमो इस मे उम्मत सोचान ये सब अगर सह गाव त्रावान यल सो कम तुम्हें कव थोल गोर कत सो कर तारि पे सो खे हाफ डोर मिनटस मे पे ये दो द्राम चुक सो गाव पानस बनावान चे मे पता इस हाफ डोर छके साथ खेनस कौत सवाल आ गाव त बंद कर नबर वबर वाल अगर सो बिचो खबर मगर ये अके साथ हाफ डोर थप खेना ये दुनिया मे कामयाब रोजान बुझे मे चोर लक्ष अके साथ पत् त्रावख बजन बह पांच लच पे खेवा ओर चोर लच कुछ गो आबाद आज लाख पे और बदतरीन हाल अल्लाह ताला नाज चु मे बंद मोहम्मद अरबी नाज चु रसूल राम सुन उम्मत जवान ऐसे जवानी पे दिन मोहम्मद अरबी सीन गोस कायम तो दायम रोज ऐ क्या जवानी दिन ऐ क्या ड्रीम एलेवन रात सुबह वन गिक मे हो यूत मे कबाही तो बर्बादी स मना कर हजरत रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जार गिनस वन चे मशवर दिवान इन मशवर पे मास पकान यह सोरी दुनिया चे तबाही कुन लवान बाकी तबाही के लिए एक ही उल्लू काफी है है अब क्या करे हर शाख पे एक उल्लू बैठा है बारिश करे आपको रात मगुल तबा वही रात लाइन पर आप रात मगुल आए से आप मुझे पान बचाओ वह जरूरी
कर पे बचस तरबियत सोजू दरसगा पर्वन कुरान हद कल ठे वो पांच सा जाना रेत शे सा जाना ड्रीम एलेवन पेर घर जमीन तुत कि मगज बराबर तुत बसाय खुशी सान पे जिंदगी रोपय ना नुन त्रेश नुन आब यूत चेखना ते नो नो गिलास चुन यह दुनिया नुन त्रेश ये चेक लक्ष रोपये जीन चुकून वह मे जून ना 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 सू दिन जो लक्ष ग वो त्रे लक्ष ग यह नुन त्रेश नुन त्रेश माज मदद इस रोजगार तथ पर कर डर अल्लाह ताला करे यह दुनिया त आबाद सू दुनिया त आबाद आलमीना अख मशुरा पेमस महल मुजाम खुदा करीमा मकफूर मरहूम कर।